नाज़रीन किराम, हमारे मुआशरे में बेटियों और बहनों को मीरास से उनका हिस्सा न देना भी आम होता जा रहा है। हालांकि बाप के माल में बेटियों का हक कुरान मजीद की नस्से कतई से साबित है, जिसे कोई खत्म नहीं कर सकता। याद रहे कि लड़कियों को हिस्सा ना देना हराम कतई है। लिहाजा अगर वालिदैन ने वसीयत वगैरह के जरिए से बेटियों को उनके हिस्से से महरूम कर दिया या बेटों ने बहनों को उनका हिस्सा देने की बजाय सारा माल आपस में तकसीम कर लिया, तो ये सरासर जुल्म है। और ऐसे लोगों पर तौबा के साथ साथ बेटियों और बहनों को उनका हिस्सा लौटा देना भी लाजिम है। और उनका ये उज़र पेश करना गलत है कि लड़की की शादी धूमधाम से कर दी थी, इसलिए वो मीरास की हकदार नहीं है। अब इसी तरह हमारे माशरे में एक चीज ये भी आम है कि जी हमने बहनों से उनका हिस्सा जो है मुआफ करवा लिया है, उन्होंने हमें माफ कर दिया है, तो क्या ऐसा करने से ये मुआफ हो जाएगा, उनका हिस्सा खत्म हो जाएगा? तो इस बात को बड़ी अच्छी तरह सुने, समझें और इस बात को दिल में जगह दीजिए। ये कुरानी हुक्म है, बहुत जरूरत है इसकी, ये अल्लाह की हदें हैं। आजकल हमारा जो है मुआशरा कुरान को छोड़ के जहन्नम बना हुआ है। अफसोस इस बात का है कि जिसने वीडियो बनाई वो कहता है मेरी वीडियो वायरल हो जाए, बस मैं मशहूर हो जाऊं। 1 मिनट की, आधे मिनट की क्लिप बना दिया वायरल होने के लिए। कुरान और हदीस की बात कौन करेगा? अब ये जो मसाइल है विरासत के, इसी तरह और भी मसाइल है बहुत सारे जिनसे उस उम्मत गाफिल है, तो ये कौन बयान करेगा? अव्वल तो कोई बयान करता नहीं, और अगर कोई बयान करे भी सही तो उसकी बात पर कोई तवज्जो नहीं देता, सुनने के लिए तैयार कोई नहीं। तो अल्लाह के बंदो, कुरान और हदीस की तरफ आओ, कुरान और हदीस की बातों को दिल में जगह दो, फिर देखो ये मुआशरा किस तरह जो है इसके अंदर बहारें आती हैं, सुकून आता है। तो अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। मसले की तरफ आते हैं कि बहनों से विरासत का हिस्सा मुआफ करवा लेना ये कैसा है? याद रखो, विरासत एक ऐसा माली हक है जो लाजमी तौर पर वारिस की मिल्कियत में आ जाता है। वो उसे बहर सूरत लेना ही है, ना इसे मुआफ कर सकता है और ना ही उससे मुआफ करवाया जा सकता है। हमारे यहाँ बाद औकात विरासत की हकदार औरतें जैसे बेटियां और बहनें अपना हिस्सा लेने की बजाय मुआफ कर देती हैं, और बाद औकात दीगर रिश्तेदार उन्हें अपना हिस्सा मुआफ कर देने का कहते हैं और इस पर जोर देते हैं। ये दोनों सूरतें गलत हैं। मुआफ करने या करवाने से बेटियों और बहनों का हिस्सा खत्म नहीं होगा। मर्दों पर लाजिम है कि वो हकदार औरतों को उनका हिस्सा दे दें, और औरतों पर लाजिम है कि वो अपने हिस्से को अपने कब्जे में ले लें। अलबत्ता अगर अपना हिस्सा विरासत पर कब्जा करने के बाद किसी जबर व इकराह के बगैर और किसी जोर जबरदस्ती के बगैर महज अपनी खुशी से किसी दूसरे वारिस को अपना हिस्सा देना चाहें तो इसका इख्तियार उन्हें हासिल है। लेकिन अब मैं देखूंगा ना कि कौन सी ऐसी बेटी है, बहन है कि जिसके हिस्से में 10 एकड़ जमीन आ रही है और 10-15 लाख जो है नकदी उसके हिस्से में आ रही है, इसी तरह और चीजें उसके हिस्से में उसको मिल रही हैं। अब उनको उसने कब्जा कर लिया। अब 10-12 दिन के बाद जो है, घंटे के बाद उसने कब्जा करने के बाद वो भाइयों को दे दे, है जी, अपने भतीजों को दे दे। कौन सी ऐसी है होंगी, लेकिन बात ये है कि हमने जब दिया ही नहीं, बहन को हिस्सा दिया नहीं, बेटी को हिस्सा दिया नहीं, कब्जा उसको उसने किया नहीं, बात मुआशरे की वजह से वो, अगर कोई मुआशरा हमारा ये बना हुआ है कि अगर कोई इस किस्म का इजहार कर दे, थोड़ा सा मांगे नहीं, सिर्फ थोड़ा सा इजहार किया अपने अमल से, किसी बात से, तो उसको बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं। इसने भाइयों से हिस्सा मांग लिया, इसने ये किया, तो इसी मुआशरे की वजह से वो चुप रह जाते हैं सारे जिंदगी।
اور پھر دل میں جو ہے نفرت پیدا ہو جاتی ہے، دشمنیاں بڑھتی ہیں، لوگ اللہ کی حدوں سے جو ہے کھیلتے رہتے ہیں، ساری زندگی جو ہے سکون کسی کو نہیں نصیب ہوتا۔ یاد رکھیں، کسی دوسرے وارث کے مال پر، مال وراثت پر قبضہ جما کے بیٹھ جانا، یہ جو ہے کسی مسلمان کا مال ناحق غصب کرنا ہے، اور اس کے بارے میں بڑی سخت قسم کی وعیدیں آئی ہیں۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اے ایمان والو باطل طریقے سے آپس میں ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ۔ اور کسی مسلمان کا مال ناحق غصب کرنا، احادیث کے اندر بڑی سخت قسم کی وعیدیں ذکر کی گئی ہیں ایسے شخص کے لیے جو غاصب ہوتا ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ مسند ابی یعلا کے اندر آپ کو ملے گی روایت، کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص زمین کے کسی ٹکڑے پر ناجائز طریقے سے قابض بن کے بیٹھ گیا تو اسے 7 زمینوں کا طوق پہنایا جائے گا، اور اس کا نہ کوئی فرض قبول ہوگا نہ کوئی نفل قبول ہوگا۔ دیکھو یہ کتنی سخت وعید ہے کہ ایک بالشت کسی تھوڑا سا زمین کی کسی تھوڑے سے ٹکڑے پر جو ہے اس نے قبضہ کر لیا تو اس کا وبال کیا ہے، 7 زمینوں کا طوق پہنایا جائے گا، اور ساری زندگی نہ کوئی فرض قبول ہو رہا ہے نہ کوئی نفل قبول ہو رہا ہے۔ کیا کرے گا ایسی زمین کو؟ دوسروں کی زمینیں دبا کے بیٹھ جاتے ہیں، اور پھر حج بھی کر رہے ہیں، عمرے بھی کر رہے ہیں، صدقہ خیرات بھی چل رہا ہے، حدیث میں آ رہا ہے نہ کوئی فرض قبول ہوگا نہ کوئی نفل، ساری زندگی اس کا سجدہ قبول نہیں ہو رہا۔ تو اللہ کی حدوں سے جس نے کراس کیا، اللہ کی حدوں سے جو گزر گیا، مذاق کرتے ہیں لوگ، کسی کو کوئی حق بات بتا دو، مسئلہ بتا دو، آگے سے جو ہے ان کا رویہ بدل جاتا ہے، بول چال ختم کر دیتے ہیں، بندے کو دشمن بن جاتے ہیں، کلمہ نہیں پڑھا۔ ایک اور وعید سنیں، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے بالشت کے برابر زمین نہ حق لی تو قیامت کے دن اسے 7 زمینوں کا طوق پہنایا جائے گا۔ یہ بخاری شریف کے اندر آپ کو ملے گی، کتاب بدء الخلق باب ما جاء فی سبع اردین۔ تیسری وعید، غاصب قیامت کے دن کوڑی ہو کر بارگاہ الہی میں حاضر ہوگا۔ حضرت اشعث بن قیس کندی سے روایت ہے، حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دوسرے کے مال پر قبضہ کرے گا وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے کوڑی ہو کر ملے گا۔ اللہ تعالیٰ اس برے فعل سے بھی ہماری حفاظت فرمائے۔ کاش کہ ہمارا ذہن ایسا بن جائے جب ہم اس قسم کی وعیدیں پڑھیں یا سنیں تو ہم فوراً جو ہے توبہ کرنے والے بن جائیں اور اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہو جائیں، اور ان لوگوں میں ہم شامل ہو جائیں جن کے بارے میں اللہ فرماتا ہے الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ، فرمایا وہ خوش نصیب لوگ وہ ہیں کہ جو بات سنتے ہیں تو پھر اچھی باتوں کی پیروی بھی کرتے ہیں۔ اولئک الذین ھداھم اللہ واولئک ھم اولو الالباب، فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دے دی اور یہ عقل مند ہیں۔ تو اللہ رب العالمین ہمیں عقل سلیم عطا کرے، عقل ہمیں دانا بنائے۔ دانا کون بنے گا، عقل مند کون بنے گا؟ جو قرآن کا حکم سن کے، حضور کا فرمان سن کے جو ہے وہ اپنا سر جھکا دیتا ہے، قرآن و حدیث کی باتیں سنتا ہے تو اس کا جو ہے دل خوف سے لرز اٹھتا ہے، وہ توبہ کر جاتا ہے اور ایسی اچھی باتوں کی پیروی کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اللہ کریم ہمیں اپنے محبوب بندوں میں شامل فرمائے، توبہ کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔